मैडम बहुत शुक्रिया, आप आ गई, मिनिस्टर ऑफ स्टेट साहिबा आ गई, मैं इनके लिए ऐसे कर लेता हूं। मुझे बताएं गरीब बंदे के लिए क्या रखा है। यहां पे कहते हैं कि जमींदार को, एग्रीकल्चर को हमने वो दे दिया है। आपने एग्रीकल्चर जमींदार को कुछ नहीं दिया, आपने यूरिया के फैक्ट्रीज को फायदा दिया है। आपको पता है सबसे ज्यादा नुकसानदेह कौन सा इदारा है सर? वो है बिजली का महकमा। और आप बिजली के महकमा के लोगों को फ्री बिजली मिलती है। उन्होंने वो फिर अगर वो उस घर में नहीं रहते, वो उन्होंने वो बिजली के कनेक्शन, फ्री बिजली दूसरे को 1500 यूनिट, 3000 यूनिट। लेकिन जो गरीब हारी होता है 500-600 रुपए पे मजदूरी करता है, गांव में इतनी है सर, 1000 रुपए नहीं है, 500 और 600। मेरा दिल खफा होता है सर, मैं यहाँ पे खाली आप नौकर पेशा, नौकर पेशा, नौकर पेशा, नौकर पेशा, नौकर पेशा, नौकर पेशा, पेंशन पेंशन पेंशन, उनके लिए सोचते हैं। मैं यहाँ पे पाकिस्तान की कौन सी इंडस्ट्री है जो आपको सही वो करती है? टोबैको इंडस्ट्री, कार मैन्युफैक्चरर्स। मैं कहता हूं बिल्कुल बंद करना चाहिए। उसकी वजह यह है कि वो टैक्स लेते हैं और वो आवाम को वो फैसिलिटीज नहीं। दे आर नॉट कार मैन्युफैक्चरर्स, दे आर कार असेंबलर्स। टोबैको इंडस्ट्री में सर कोई, चाहे वो केपी से हो, चाहे वो यहां पे वो मुजफ्फराबाद में लगी हो, और चाहे वो पेशावर में हो, ये इस्लामाबाद या पंजाब में लगी हो, सर उसका वही हाल है। सर मैं ज्यादा लंबी, आज मेरा दिल वो नहीं है, लेकिन मुझे वो मिनिस्टर साहब की कुछ बातें याद आ जाती हैं, तो उसी के साथ साथ कहते हैं ओवरसीज से जो $50,000 लाएगा तो उसको हम ग्रेटिस पासपोर्ट देंगे। ओ भाईजान सुनो, अल्लाह के वली, ओवरसीज जो रेमिटेंसेस आती हैं वो सऊदी अरब में होता है, वो कतर में होता है, वो यूएई में होता है। जो अमेरिका और कनाडा और यूके में जाता है, उसने वहां पे हलफ ताजे बरतानिया या अमेरिका का लिया होता है। वो पाकिस्तानी ओवरसीज नहीं, ओवरसीज आपके ये मिडिल ईस्ट में होते हैं और आपके रेमिटेंसेस वहां पे आते हैं। आप मिनिस्टर साहब थोड़ा सा, डार साहब आप प्लीज होमवर्क कर लें। आपके रेमिटेंसेस आते हैं ये यूएई और सऊदी अरब से, सबसे ज्यादा सऊदी अरब। जरा आप अपने कॉल योर स्टेट बैंक गवर्नर, यू विल कम टू नो अबाउट इट। एंड इफ ही इज नॉट टेलिंग यू, you don't get the remittances from the UK or United States or from the, that is the third वो उस पे आता है। First is सऊदी अरब, जहां पे आपके सबसे ज्यादा पाकिस्तानी है। हाँ, हमने पहले भी कहा है, अब भी कहते हैं, जो मजदूरी वहां पे वो सूरज में खड़ा होकर वो मजदूरी कमाता है और वो थ्रू प्रॉपर चैनल रेमिटेंसेस बेचता है, उसके लिए ग्रेटिस पासपोर्ट क्या, मैं पहले भी कहता हूं, अब भी कहता हूं, मैं उसको वीवीआईपी प्रोटोकॉल देना चाहिए। वो पाकिस्तानी है और वो पाकिस्तान के पासपोर्ट का, और वो फख्र है पाकिस्तान का। ये नहीं है कि जो यूके और अमेरिका से वो होते हैं, आप उनको वो करते हैं। फिर सर इंक्वायरीज की बात, यहां पे आप ट्रांसपेरेंसी, शाह साहब आप कैसे ट्रांसपेरेंसी, आप कहते हैं यहां पे ट्रांसपेरेंसी का क्या हाल है, कौन सा प्रोजेक्ट सही है? मैं बादशाह डैम पे मैंने सर रिकॉर्ड मांगा एज अ पब्लिक अकाउंट्स कमेटी चेयरमैन। सर आप वहां पे, मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान रजिस्ट्रार को मैंने तलब किया, मैंने कहा भाई रिकॉर्ड तो ले आओ, तुमने पहले अकाउंट कौन से कानून के तहत खोला, फिर उसका तुमने ऑडिट क्यों नहीं किया, और फिर वो 17 अरब रुपए तुमने वहां पे लगाए क्यों नहीं? वो जो पैसे डिवैल्यू हो गए उसका कौन जवाब देगा? कोई वो नहीं है। आप तनख्वाहें कहते हैं सर, तनख्वाहें वहां पे जाइए, जो जितने भी बड़े बड़े कुछ अनटचेबल सेक्रेड काउज हैं जो इस कॉन्स्टिट्यूशन 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन ने बनाए हैं, उन लोगों से आप पूछ नहीं सकते कि आपकी सैलरीज कितनी है। 20-20 लाख रुपए सैलरीज है सर, 300% अभी बढ़ाई गई है। आप पूछ सकते हैं उनसे,
ایک غریب آدمی پہ آپ ٹیکس لگاتے ہیں, ان پہ ٹیکس لگائیں نا سر, غریب بندے پہ آپ کیوں لگا رہے ہیں؟ تو مجھے افسوس ہوتا ہے, یہ کہتے ہیں بجلی میں, کل میں نے فیصل آباد, میں نے کہا بھائی جان راجہ صاحب فیصل آباد, آئی ہیو ٹو تھنک اباؤٹ سندھ, آئی ہیو ٹو تھنک اباؤٹ خیبر پختونخوا, آئی ہیو ٹو تھنک اباؤٹ بلوچستان اینڈ پنجاب. دو سم ٹائم جو 9 مئی کا جو واقعہ اس کے بعد مجھے تھوڑا سا اپنے ڈومیسائل پہ فکر ہونے لگا. میں نے ہسٹری دیکھی 1947 سے شروع ہو کر میں نے 2023 تک دیکھی. میڈم بہت شکریہ آپ آ گئی, منسٹر آف اسٹیٹ صاحبہ آ گئی, میں ان کے لیے ایسے کر لیتا ہوں. No, madam, this is not the way. When there is a National Assembly session going on, the speaker should make, every minister should sit here. Or there is no need to have. Sir, آپ ٹیکس ایگزیمپشنز آپ نے غریب بندے کے لیے نہیں کیے, آپ نے ٹیکس ایگزیمپشنز کس کے لیے کیا؟ میں نے آپ کو بتایا, ٹوبیکو مافیا, یوریا والے, یہ گاڑیوں والے, بڑے بڑے نہیں ہیں جو بڑھاتے ہیں سر, یہ سر آپ ٹیلی کام, کبھی آپ ان کو بلائیں, ٹیکس تو دے دیں. ایف بی آر کے چیئرمین کو میں نے کہا آپ کا یہ ریفارم ہی سارا پرانا ہے, آپ کا سارا پرابلم ایف بی آر میں ہے, اور وہ آپ اس کا ریسٹرکچرنگ آپ نہیں کر رہے ہیں, وہ سارا غلط ہے. ان سے آپ کو نہیں, اچھا اسے کہتے ہو یار یہ اس فلانے بندے نے یہ 14 کروڑ روپے کا فلیٹ لیا ہے, گھر لیا ہے, اس نے کیسے لیا, اس سے تم نے پوچھے ہو؟ جی مجھے وہ یہ ہمیں وہ سر ایز اے چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی سر 1 سال سے میں بیٹھا ہوں سر, میں نے نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو اور ایف آئی اے دو, ہم نے 1 ٹریلین کی ریکوری کر لی ہے. نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو سے زیادہ ہے, ایف آئی اے سے زیادہ ہے. کیسز سر میں نے جتنے بھی دیے کیسز سر, میں نے بلین ٹری سر سامنے, یہ کہتے ہیں صاف چلی شفاف چلی, میں وہ سامنے وہ کہتا ہوں, خالی میں تو کہتا ہوں جو مجھے تو اب اللہ معافی دے ڈر لگنے لگا ہے کہ اس ملک کو یہ کیسے لوٹتے ہیں اور کیسے کسوٹتے ہیں. وہ باقاعدہ یہ جو درخت لگانے کا ڈرامہ بھی تھا, اس میں 3-4 بندوں کے 1 ارب روپے کیش پیمنٹ نہ اس پہ یہ, اور ٹوٹل کیش پیمنٹ 14 ارب روپے ہوئی ہے. 10 بلین ٹری 1 بلین ٹری, یہ میں خالی آپ کو وہ کیسز بتاؤں ایز اے چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی سر, اس میں باقاعدہ فوج وہ بھیا آنریبل منسٹر خورشید شاہ صاحب بیٹھے ہیں. خورشید شاہ صاحب, میں نے 6 مہینے سے مومن ڈیم اور بادشاہ ڈیم پہ رپورٹ, میں نے مومن ڈیم میں کرپشن ہوئی ہے, میں نے اس کا رپورٹ مانگا ہے, ابھی تک نہیں ملا. میں آپ کو کون سے اس کا بتاؤں, بلین بی آر ٹی سامنے کلیئر کٹ وہ ہے, اس میں جب آپ بٹھائیں گے, اگر سر میرا بھانجا میرے بھتیجا میرے خلاف کیسے, یا میرا تائی دا پتر, یا وہ کیا کہتے ہیں پنجابی میں, تائی دا پتر کہتے ہیں, ہاں جو بھی وہ تائی دا پتر وہی دا پتر وہاں پہ لگا ہوگا, تو وہ میرے خلاف کیس کرے گا سر. تو وہ, اور دوسری بات یہ کہ میرے اس کو میں نے یہ سوچنا ہے وہاں سے ایم پی اے بنا, منسٹر بنا, بی آر ٹی, بلین ٹری, 10 بلین ٹری, ہیلتھ کا سر, ہیلتھ کو نہیں بخشا گیا, پولیس کی وردیاں, پولیس کے اسلحہ نہیں بخشا گیا. آپ یہ کہتے ہیں یہ نیشن ٹھیک, سر یہ کیسے ٹھیک ہوگی؟